आदाब नाज़रीन, सेना के साथ में बट मुमताज़। आज पूरे आलम में ख़वातीनों का दिन मनाया जा रहा है, आलम यौम ख़वातीन। तो इस सिलसिले में आज हमारे साथ जानी मानी एडवोकेट नीलोफर मसूद जुड़े हैं, जो कि एडवोकेट होने के साथ साथ जो इस वुमेंस के लिए बहुत सारे काम करते हैं, पूरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं बल्कि पूरे कश्मीर में जो है इनका इन्फ्लुएंस है, वुमेंस के रिलेटेड बहुत ज़्यादा काम करते हैं। लेकिन उसके बावजूद आज जानने की कोशिश करेंगे कि लीगली जो एक औरत है, एक ख़वातीन जो है, उनको किस तरह की मुश्किलातों का सामना करना पड़ रहा है। तो नीलोफर जी, आपका खैर मकदम ऐसे नहीं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। देखिए, जहाँ तक आप मुश्किलातों का सामना करने की बात कर रहे हैं, तो मुश्किलात तो काफ़ी ज़्यादा एक फ़ीमेल को होती हैं। पहले ही घर से उसको ये सोच लेकर निकलना है कि मुझे अपने हकूक़ के लिए लड़ना है। अगर कहीं पर उसको लगता है कि कहीं पामाली हो गई है उसकी, तो उन हकूक़ को वापस लाने के लिए, उनके लिए लड़ने के लिए एक हिम्मत जुटाने की बहुत बड़ी ज़रूरत होती है। क्योंकि वो चार दीवारी में वो फ़ीमेल जो कभी बाहर नहीं निकली है, तो अगर वो शिकार बन जाती, इफ़ शी इज़ विक्टिमाइज्ड, शी इज़ एग्रीव्ड, तो पहले ही वो हिम्मत उसको जुटानी पड़ती है। उस हिम्मत को जुटाने के बाद जब वो दरवाजे एक कोर्ट के नॉक करती है, खटखटाती है कि मुझे इंसाफ चाहिए, वहाँ पर उसको टाइम तो बहुत ज़्यादा लगता है। इस रीज़न से भी लगता है क्योंकि हमारी वादी में जो फैमिली कोर्ट्स है वो उतने ज़्यादा नहीं हैं। तो श्रीनगर में उन्होंने एक फैमिली कोर्ट दे दिया है कुछ, और उन्होंने कहा कि हम दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में भी दे देंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली लगभग 1.5 साल से जो हमारे श्रीनगर का फैमिली कोर्ट है वो भी नॉन फंक्शनल है अभी। तो जहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस लड़े जा रहे हैं, चाहे वो जुडिशल मैजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास है या हमारे मुनसिफ साहिबान या सब जज कोर्ट्स में उनके केसेस चलते हैं, तो वहाँ पर दे आर ओवर बर्डन, वहाँ पर काफ़ी किस्म के नवयत के केसेस होते हैं। तो कोई डेजिग्नेट अलग से कोर्ट नहीं है, जिस वजह से क्या होता है, इस फीमेल को काफ़ी टाइम लगता है। आपको पता है कि इन 2 सालों में हम किन मुसीबतों से जूझे, जिसमें कोविड भी आया, तो उसमें सुनवाइयाँ नहीं हो सकी। लीगल सर्विस अथॉरिटी ने एक हेल्पलाइन क्रिएट की 181, जहाँ पर काफ़ी फीमेल्स जो थी वो अपनी डोमेस्टिक वायलेंस का जो शिकार हो गई थी, अपने मसाइल को वो 181 पर कहती थी, बोलती थी। लेकिन जो एग्जीक्यूशन का पार्ट था हमारे कोर्ट्स में वो हो नहीं पाया। तो काफ़ी टाइम तक हमारा वो 4G भी नहीं चल रहा था, जिस वजह से अगर व्हाट्सएप पर मैसेज भी करते थे, किसी इलाके में पहुंचती थी तो किसी इलाके में नहीं पहुंचती थी। तो वो एक रीज़न भी बना कि ये ऐसे मसले जो पिछले 2 सालों से उनका अजाला अच्छे से नहीं हो पाया। तो मैम, हम देख रहे हैं कि ख़वातीन इस्तेसाल का शिकार तो ज़रूर है, लेकिन जो इस वक्त आपने कहा कि वुमेंस सेल ने भी कंप्लेंट नंबर रखा है, लेकिन हम एक अगर गरीब और जो लोअर मिडिल क्लास औरत की बात करें, क्योंकि इस्तेसाल तो वहीं पे ज़्यादा है, उन्हीं को उसी क्लास में जो ये है अवेयरनेस नहीं है, तो औरतों को दबाया जाता है उस क्लास में, तो और वहाँ पे फ़ोन तक की भी रसाई नहीं है अभी भी। तो उन जैसों के लिए, और फिर वो कोर्ट आना तो दूर की बात है शायद, या वुमेन्स सेल पे कंप्लेन दर्ज करना दूर की बात है। और हमारे जो इस वक्त देख रहे हैं, सरकार भी बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि वो औरतों के हुकूक के लिए ये चीज़ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और वगैरह। तो किस हद तक इसको आप सही मानते हैं, और उन ऐसे औरतों के लिए क्या आपको लगता है कोई एक सरकार को ऐसी इम्प्लीमेंटेशन करनी चाहिए, कोई ऐसी स्कीम ताकि उनको रसाई हो लीगल एड सर्विस की? हाँ, लीगल एड तो ऐसी फीमेल्स के लिए है कि जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है या ऐसे इलाकों में है जिनकी सुनवाई नहीं हो पाती है अगर कोई कंप्लेंट से केसेस है, तो कोशिश करता है लीगल सर्विस अथॉरिटी वो डोर टू डोर पहुँचे। उनके अवेयरनेस प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें आशा वर्कर्स होते हैं, जिसमें सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के भी वर्कर्स फीमेल्स होती हैं। उन पर जिम्मेदारी आयद है कि वो अगर कहीं उनको लगता है उनके मोहल्ले में किसी जगह किसी घर में कोई ऐसी प्रॉब्लम है जहाँ पर वो फीमेल वहाँ तक नहीं पहुँच पाती है अदालतों तक, तो वो मसले अदालतों तक ला सकते हैं प्री लिटिगेशन के ज़रिए। तो उनको पैनल लॉयर्स जो है वो फ्री दिए जाते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, उनसे कोई पैसा नहीं लिया जाता है, उनकी सुनवाइयाँ हो जाती हैं, तो काफ़ी मसले उसमें भी हल हो जाते हैं। अब ऐसा नहीं है कि एक फ़ीमेल को ही कोर्ट तक आना है, बल्कि कोर्ट आज खुद लीगल सर्विस अथॉरिटी के ज़रिए उन तक पहुंचती है। उनके PLVs होते हैं, वो कोशिश करते हैं कि अगर कहीं पर ऐसी कोई वॉइस है जिसको दबाने की कोशिश कोई करता है, तो वो उनके ज़रिए भी वहाँ तक कोर्ट्स में आ जाते हैं। तो काफ़ी ऐसे मसले मसाइल होते हैं जिसमें हम सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट जो है उनको हम खुसूसन उनकी हेल्प ले लेते हैं। अगर उनको लगता है कहीं पर ऐसी कोई ज़्यादती हो रही है एक फ़ीमेल के साथ, तो वो चीज़ें हमारे कोर्ट्स तक आ जाती, तो उनकी सुनवाई करने की कोशिश की जाती है।
تو عالمی یوم خواتین دن پر خواتین کے لیے کیا میسیج ہے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر شعبے میں عورت اس وقت اپنا لہو منا رہی ہے. تو جہاں جنسی استحصال بھی ہو رہے ہیں اور جو ڈومیسٹک وائلنس ہے گھریلو تشدد کا بھی عورت شکار ہے، لیکن وہی ایک عورت پائلٹ بھی بن رہی ہے، وہی ایک عورت وکیل بھی ہے، وہی ایک عورت ڈاکٹر بھی ہے. تو کیا میسیج رہے گی نئی جنریشن اور جو دیکھیے مجھے لگتا ہے کہ ایک سوچ جو تھی وہ اب بدل رہی ہے. شاید اگر وہ سوچ نہیں بدلی ہوتی یا مجھے پیرنٹس کا ساتھ نہیں ہوتا، میرے ہسبینڈ کا ساتھ نہیں ہوتا، میرے بردر کا ساتھ نہیں ہوتا، یا سوسائٹی میں کافی ایسے میل جو ہے ان کا ساتھ نہیں ہوتا، وہ میری ویل وشر نہیں ہوتے، شاید میں بھی اس پوزیشن پر نہیں ہوتی. تو اس حساب سے لگتا ہے کہیں نہ کہیں سوچ بدل رہی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو فیمیلس ہے آپ اس کو کسی بھی فیلڈ میں چھوڑ دیجئے، آپ اس کو چیلنج کیجئے کسی کے لیے، تو وہ اس چیلنج ہر ایک ایکٹیویٹی کو چیلنج کی طرح لیتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ وہ اپنا لوہا منوائے. اور الحمدللہ کافی ایسے فیلڈ ہیں جہاں پر فیمیلز نے اپنا نام روشن کیا ہے اور بڑی عزت سے احترام سے ان کا نام لیا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک فیمیل پر بھی ایک رسپانسبلٹی عائد ہوتی ہے کہ خصوصاً میں ڈومیسٹک وائلنس کی بات کروں گی، جہاں پر کافی زیادہ فیمیلز ایز اے مدر ان لا، ایز وائف یا ایز سسٹر یا ایز ڈاٹر، کہیں پر ان کی بھی کچھ غلطیاں ہوتی ہیں. تو ایک ہارمونی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ایک فیمیل کو اپنے بچے کو، اگر اس کا لڑکا ہے، اس کو نرچ کرنے کی ضرورت ہے، صحیح معنی میں ایک ریلیجس تعلیم دینے کی ضرورت ہے. وہ بالکل ماڈرنائزیشن کی طرف نہ بڑھے. وہ جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ ایکویلٹی ہونی چاہیے، وہ یہ نہ سمجھے کہ ایکویلٹی اور فریڈم اس کے لیے ایک ہے. فریڈم کے بھی ہماری کچھ لمیٹیشنس ہیں میل اور فیمیل کے لیے. یہ صحیح بات ہے کہ فزیکلی فیمیل کین بی ویک بٹ مینٹلی دے آر ناٹ ویک. جو ان کا دماغی توازو ہے وہ کافی تیز بھی ہے، وہ پروو کر پا رہی ہے، ایکسپل کر پا رہی ہے. یہاں پر ایک بیلنس کرنے کی ضرورت ہے ایک فیمیل کو. اور یہ بھی جاننا ہے مرد حضرات کو کہ اگر وہ اس کو فیلڈ کوئی پرووائڈ کر رہا ہے، اس کو ایسا انوائرمنٹ دے کہ اگر اس میں کوئی کوالٹی ہے، اس میں کوئی ہنر ہے، کوئی اس میں ٹیلنٹ ہے، وہ اس میں ایکسل کر سکتی ہے. آپ اس کو ایز اے مینٹور، ایز اے گارڈین آپ اس کو بنیے، آپ اس کو راستہ دکھا سکتے ہیں. وہ انشاءاللہ وہ جو چیزیں ہیں جو وہ حاصل کرنا چاہتی ہے ود ان ہر 4 کارنرز، وہ کیسے وہ اس کو حاصل کرتی ہے، وہ آپ اس کو پرووائڈ کیجیے. تو اگر آپ اس کو شکار بنائیں گے، دماغی طور سے اس کو کہیں گے کہ آپ فیمیل ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایسے رائٹس نہیں دیے ہیں. رائٹس تو ہر کوئی چیز دیا. آپ مجھے کہیے کہ فیمیل جو ہے اگر وہ ماں ہے، اس کے پیروں کے تلے جنت ہے. اگر وہ بیوی ہے، ہاف آف دا ایمان ایک مرد کا اگر وہ شادی کرتا ہے کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر بیٹی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس مرد کو اگر وہ باپ ہے تو اس کو کہا ہے کہ آپ کا گھر جنت میں بنے گا. تو یہ نہیں کہا جاتا کہ مرد کے پیروں کے نیچے جنت ہے. تو سٹیٹس آپ کو بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. سٹیٹس کو اللہ تعالیٰ نے ہر مذہب میں دیا ہوا ہے، اس کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. تو جس دن وہ یہ بات سمجھے گا کہ اللہ نے ہر ایک انسان کو اپنے ایک ہنر کے ساتھ پیدا کیا ہوا، مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ ان ایکویلٹی جو ہے وہ ہمارے سوسائٹی میں رہے گی. تو ناظرین بات کریں تو ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ نیلوفر مسعود. تو ان کا یہ ماننا ہے کہ کہیں نہ کہیں جو ہر مذہب میں برابر ایکول رائٹس دیے جائے گئے خواتین کو. تو اور ان کا یہ ماننا ہے کہ نفسیاتی بیماری ہے لوگوں میں کہ جو عورت کو کمتر سمجھ رہی ہے، خواتین کو کمتر سمجھ رہی ہے. ان کا یہ ماننا ہے کہ اسٹیٹس تو اس سے قبل ہی برابر دیا گیا تھا، بس اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور ان یہی آشنکا امید جگائی کہ کشمیر کی ہر ایک بیٹی ہر فیلڈ میں انشاءاللہ ضرور اپنا نام بنا کے ایک مثال کی طرح ابھرے گی. کیمرہ مین عامر کے ساتھ بٹ ممتاز.